ग्रीन पार्टी और गज़ा के हवाले से, फ़लस्तीन के हवाले से मेरे पास आज बहुत बड़ी टॉप स्टोरीज़ हैं। अगर आप कमेंट करें तो मैं गज़ा पर वीडियोस बना दिया करूँगा, आपको कंफर्म कर दिया करूँगा, अपडेट कर दिया करूँगा। ग्रीन पार्टी के हवाले से 4 बड़ी टॉप स्टोरीज़ हैं और सबसे पहले जो है वो गज़ा में अबू अबैदा साहब के हवाले से मेरे पास एक स्टोरी है। तो ग्रीन पार्टी के हवाले से स्टोरी यानी कि पाकिस्तान का जो मीडिया है वो ग्रीन पार्टी के कितना ख़िलाफ़ है। उसके बाद नंबर 2 पर हम डिस्कस करेंगे कि ग्रीन पार्टी पर दोबारा से क्रैकडाउन तेज़ कर दिया गया है। नंबर 3 पर हमारे पास जो डिस्कशन होगी वो जनवरी के पहले हफ्ते में साद भाई की जो वापसी है वो कन्फर्म बताई जा रही है। और चौथे नंबर पर सुहेल अफरीदी जिन्होंने ग्रीन पार्टी के हवाले से बयानात देने शुरू कर दिए हैं उसको डिस्कस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम गाइस, होपफुली सब भाई जो है वो अच्छे होंगे। आज 29 दिसंबर 2025 है और दिन है पीर का, यानी कि मंडे है आज। और सबसे पहले हम डिस्कस करने जा रहे थे हमास पे, यानी कि गज़ा को लेकर ख़बर आई है बहुत बड़ी। हमास ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि जो अल-कसाम ब्रिगेड यानी कि हमास के जो आगे यानी कि सोशल मीडिया पर ख़बरें देते थे, हमास की तरफ से जो बयानिया होता था, अबू अबैदा जो है वो उनकी शहादत को हमास की तरफ से कन्फर्म कर दिया गया है, वेरीफाई कर दिया गया है कि उन्होंने जामे शहादत जो है वो नोश फरमा लिया है। तो इस हवाले से हमास ने पहले तो नहीं था बताया, हालांकि इजराइल वक्तन फ़वक्तन ये बताता रहा था। इजराइल ने 30 अगस्त 2025 को भी इस बात को कंफर्म किया था कि हमने अबू अबैदा साहब जो है उनको टारगेट कर दिया है और वो शहीद हो चुके हैं। उन्होंने एक फ़ज़ाई हमले में इस यानी कि टारगेट किया गया था, उन्होंने इजराइल ने बताया था और यानी कि शहादत की उनकी ख़बर को कंफर्म किया था। लेकिन आज 29 दिसंबर 2025 को हमास ने इस बात को कंफर्म कर दिया है कि वो अपने खाल के हकीकी से जा मिले हैं और वो शहादत नोश कर चुके हैं। ग्रीन पार्टी के हवाले से मैं आपको एक वीडियो निकल कर सामने आई है जिसमें देखा जा सकता है कि पाकिस्तान का जो मीडिया है वो किस कदर ना सिर्फ एक पार्टी को टारगेट कर रहा है बल्कि वो किस कदर यानी कि कह लें कि ग़ुलाम मीडिया है। तो टारगेट कैसे कर रहा है, जैसे कि एक पार्टी वो इतने इतने बड़े यानी कि उसके इजलास हुए हैं, इतनी इतनी बड़ी उसकी यानी कि हाइप बनी है, तो उसको ये नहीं दिखा रहा कि उसकी अच्छी चीज़ें दिखाए, उसकी अच्छा चेहरा तो आप बुरा चेहरा तो आप बेशक आप के ऊपर प्रेशर है आप दिखाएं, लेकिन साथ साथ उसका अच्छा चेहरा भी दिखाएं। अगर हर पार्टी में अच्छे लोग होते हैं, बुरे लोग होते हैं, बुरे काम कर जाते हैं, तो कई आपके घुसाए हुए लोग भी होते हैं एजेंसियों के यानी कि हुकूमत के, वो भी बुरे काम कर जाते हैं और वो उल्टा पार्टी पर ही ब्लेम आता है सारा, उस वजह से भी पार्टी का इमेज ख़राब होता है। तो आप बुरी बातें तो दिखाएं, बेशक दिखाएं, लेकिन अच्छी बातें जो हैं वो इतनी इतनी अच्छी बातें हैं ग्रीन पार्टी की, आप वो तो दिखाएं। और जो अच्छी बातें हैं उनको भी बुरा बनाकर ये पेश करता है। जैसा कि अच्छी बातें अभी एक वीडियो ग्रीन पार्टी के हवाले से सर्कुलेट कर रही है। उस वीडियो में दिखाया गया है कि गाजी मुमताज़ हुसैन कादरी, उसके बाद अलामा मतलब कि उनका जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी 2 नवंबर 2019 की, उसके बाद जो उनका जनाजा था, उसके बाद उनका जो उर्स होता है हर साल, एक इवेंट के अंदर भी एक पत्ता भी नहीं टूटा। लोग आए, लोगों ने वो इवेंट जो है वो उनको यानी कि इवेंट हुए और उसके बाद लोग वो है अपने अमन व अमान के साथ अपने घरों को वापस लौट गए, तो कोई एक पत्ता भी नहीं टूटा। ये कितना अच्छा इमेज है, कितनी अच्छी ये एक कह लें कि मैसेज गया है कि इतनी बड़ी तादाद में लोग आएँ, उनका जज्बात जो हैं वो आसमानों को छू रहे हों, लेकिन वो कुछ भी ना करें, मतलब कि अपने अमन के साथ आएँ, लीडरशिप की बात मानें। कितनी अच्छी बात है, कितनी मुनज़्ज़म जमात है ये। तो ये नहीं दिखाया गया। ये दिखाया गया कि केलों की रेडी जो है वो उसको लूट लिया गया। हर जमात में अच्छे लोग होते हैं, बुरे लोग होते हैं, क़यादत थोड़ी ना ये हुक्म देती है कि केलों की रेडी को किसने लूटना है, किसने नहीं लूटना। और आपके पास इस बात की तस्दीक भी नहीं है कि यानी कि बहुत सारी ख़बरें यार ऐसी हैं, इमेज जो है और ग़ुलाम मीडिया इस कदर जब ये साना अमरीद के हुआ उसके बाद हामिद मीर साहब का फ़ौरन से बयान आया कि हमें कहा जाता है कि आपने साद साहब को दिखाना नहीं है। तो अगर हम साद साहब की तकरीर नहीं मीडिया पर दिखा सकते, ये हामिद मीर को मैं कोट कर रहा हूँ, तो इंडियन मीडिया जो है वो तो फिर ख़बरें देगा, वो तो शहादतों का कोई जो मरीदके में शहादतें हुई हैं उसका नंबर कोई ना कोई तो ज़रूर दे, तो लोगों को उधर से ख़बरें मिल रही हैं। तो आप अगर ख़बरें नहीं देंगे तो लोग जो है वो इंडियन मीडिया को ही एक्सेप्ट करेंगे, उसको ही अच्छा जानेंगे, बेशक वो जितनी मर्ज़ी झूठी ख़बरें दे रहा हो। तो इस हवाले से आप ग़ुलाम मीडिया हैं, आप ये एक्सेप्ट करें। आप ऐसा ना बोलें कि हम आज़ाद मीडिया हैं, आपको स्क्रिप्ट लिख कर दी जाती है, आप उसके मुताबिक जो है वो ख़बरें देते हैं, आपको ये मानना होगा। और आप एक जमात के ऊपर इस तरह आपको नहीं करना चाहिए।
اس کے بعد کرین پارٹی پر کریک ڈاؤن تیز کر دیا گیا ہے۔ ایک تو میں نے آپ کو یہ وجہ بتائی تھی کہ یورپی یونین کا ایک وفد آیا تھا، اس نے یعنی کہ اقلیتوں کے حوالے سے، خاص طور پر قادیانیوں کے حوالے سے انہوں نے رپورٹ مانگی تھی کہ ان کو حقوق دیے جا رہے ہیں یا نہیں دیے جا رہے ہیں، تو انہوں نے رپورٹ یہاں سے بنا کر بھیجنی ہے اور پھر وہاں سے رپورٹ آئے گی۔ یہ تو بنا کر ضرور بھیجیں گے کہ ہم نے سانحہ مرید میں وہ جماعت کو ہی سرے سے ختم کر دیا ہے، کہ جو جماعت سر اٹھا رہی تھی اور یہ جو قادیانی ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ یہ آواز اٹھا رہی تھی، تو یہ جماعت کو ہم نے ختم کر دیا۔ اس کے بعد اب پھر سے کریک ڈاؤن جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے۔ اس کریک ڈاؤن کو بھی ہو سکتا ہے اس رپورٹ کا حصہ بنایا جائے۔ اس کے علاوہ اس یعنی کہ کرین پارٹی کا حکومت اصل میں کریک ڈاؤن دوبارہ سے پھر اس لیے شروع کر دیا گیا ہے، جیسے ابھی پچھلے دنوں سے خبریں سرکولیٹ کر رہی ہیں کہ سعد صاحب اور انس صاحب دونوں میں سے کوئی ایک جو ہے وہ نعوذ باللہ اس دنیا میں نہیں رہے، اور اس کے بعد خبریں سرکولیٹ کر رہی تھی کہ سعد صاحب جو ہیں وہ اپنی پوری آب و تاب سے واپس آ رہے ہیں اپنے کارکنان کے درمیان۔ تو اس کے علاوہ لوگ ان چیزوں کو، ان باتوں کو ٹویٹس میں، اپنی ویڈیوز میں لوگوں نے یعنی کہ اتنی ہائپ بن گئی کرین پارٹی کا جو سوشل میڈیا ہے اور جو یعنی کہ ان کا جماعت کا میڈیا ہے، آفیشیل میڈیا، وہاں پہ وہ اپنے قدموں پر کھڑا ہو گیا، باتیں لوگ کرنا شروع ہو گئے، جواب مانگنا شروع ہو گئے۔ اب پھر سے اس لیے کریک ڈاؤن جو ہے وہ شروع کر دیا گیا کہ ایک جماعت کو تو ہم نے بالکل اس کے پاؤں کاٹ دیے، اس کو نیچے اس کا گلا گھونٹ دیا، گلا اس کا کاٹ دیا، اب پھر وہ سر اٹھا رہی ہے، وہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ تو ایک بار پھر اس آواز کو اٹھانے کے لیے یہ اقدام کیا جا رہا ہے کہ ایسے کیسے ایک جماعت جس کو ہم نے بالکل سرے سے ختم کر دیا تھا وہ پھر سر اٹھا رہی ہے، پھر اس کی جڑیں، ایسے جماعتیں ختم نہیں ہوتی، ایسے یعنی کہ جو بیانیہ ہے وہ ختم نہیں ہوتا۔ یہ آپ کو بات سمجھنی چاہیے، آپ نے جو کر دیا ہے یہ بہت آگے تک بات جائے گی، آپ کو اس کا جواب دینا ہوگا۔ اور جنوری کے پہلے ہفتے میں سعد صاحب جو ہے ان کی واپسی کنفرم بتائی جا رہی ہے۔ اصل میں یہ ایک یعنی کہ جو بھی یوٹیوبر ہے اس پہ بات کر رہا ہے کہ سعد صاحب کی جو ہے وہ واپسی جو ہے جنوری کے پہلے ہفتے میں بتائی جا رہی ہے، مطلب کہ ہر یوٹیوبر یہ کہہ رہا ہے کہ سعد یعنی کہ کرین پارٹی کا جو آفیشیل میڈیا ہے، اس کے علاوہ جو کرین پارٹی کی رکن شورا کے اعلیٰ ممبر ہیں، مطلب کہ کیبنٹ کے جو ممبر ہیں، وہ بھی اس بات کو کنفرم کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے، کنفرم یہ ہو سکتا ہے کہ سعد صاحب جو ہیں وہ جنوری کے پہلے ہفتے میں ہی واپس آ جائیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ وہ صحیح سلامت ہو دونوں بھائی، تو سیاست تو ہوتی رہے گی، آنا جانا تو لگا رہے گا۔ تو اس کے بعد سہیل افریدی کرین پارٹی کے حق میں بیانات مسلسل دے رہے ہیں، تو یعنی کہ جیسے ہی وہ وزیر اعلیٰ کے پی کے بنے تھے، اس کے بعد انہوں نے فوراً سے جب پہلی سپیچ انہوں نے کی تھی اس میں بھی کرین پارٹی کو، سانحہ مرید کو اپنا حصہ بنایا تھا۔ لاہور میں وہ آئے ہیں اور اپنی سپیچ میں حصہ بنایا ہے ظلم کے خلاف۔ انہوں نے بولا تھا کہ سانحہ ماڈل ٹاؤن ہو، سانحہ مرید کے ہو، 26 نومبر ہو، نون لیگ والوں نے ہمیشہ ظلم کیا ہے، نون لیگ والوں نے ایک منظم جماعت جو تھی اس کے اوپر بختر بند گاڑیاں چڑھائی ہیں، ان کو کچلا ہے، یہ ایک منظم جماعت تھی کرین پارٹی، تو آپ نے اس کے ساتھ ظلم کیا ہے۔ مسلسل بیانات دیتے جا رہے ہیں، حالانکہ یہ جو ان کا سوشل میڈیا کے کچھ یوٹیوبر بھی ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی جماعت تھی، یہ چابی والے تھے۔ تو جو چابی والے ہوتے ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ کی جماعتیں ہوتی ہیں، ان کے تو بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ دونوں بھائیوں میں سے ایک بھائی جو اس کو نقصان پہنچ گیا ہوا ہے، ہزاروں کی تعداد میں، آپ خود کوٹ کر رہے ہیں کہ ہزاروں کی تعداد میں ان کی شہادتیں ہو چکی ہیں۔ ایسے چابی والوں کی شہادتیں ہوتی ہیں، ایسے چابی والوں کی یعنی کہ جو پالتو جماعتیں ہوتی ہیں ان کو تو اقتدار دیے جاتے ہیں، ان کو تو نوازا جاتا ہے۔ اس کے بعد بس یہی 4 چیزیں تھیں، تو کومنٹس لازمی کیا کریں، کومنٹس کا مجھے آپ کا ویٹ رہتا ہے کہ میں اپنی ویڈیو کے کنٹینٹ کو کس طرح اچھا کروں اور کیا کچھ ایڈ کروں۔ اگر خاص طور پر آج غزہ کی بات ہوئی ہے، فلسطین کی، اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں وہاں سے آپ کو اپڈیٹ دوں تو آپ ضرور کمنٹ کیجیے گا۔ باقی تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ، بائے۔